वो ऐसे 3 आदमी नमाज पढ़ रहे थे ना, तो एक को नमाज में कुछ बात की उसने। जब इसने नमाज में बात की तो दूसरे ने बोला भाईजान बातें करने से नमाज टूट जाती है, बातें करने से नमाज टूट जाती है। तो तीसरा बोलता है अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बात नहीं की। ना ऐसे कंजूस बन जाओ कि अपने हाथ गर्दन से बांध लो। जो भी आ रहे हैं नहीं, दोस्तों ने कहा यार हमेशा हमारे खर्चे पे खाता है, आज तू हमें निहारी खिला दे, नहीं। जब पैसे का मामला आएगा नहीं। खा ले, अच्छा तुझे अल्लाह ने अब अच्छी खुराक दी है, शहद ले, देसी घी खाया कर, नहीं। तो ये कौन लोग हैं? मक्खी चूस। कंजूस को मक्खी चूस पता है क्यों कहते हैं? मक्खी चाय में गिर गई थी तो मक्खी चूस के फेंक दी, कह रहा ये चाय पे पैसा लगाया, जाया ना हो जाए। सही है। ये जो आपकी महबूबाएं हैं ना, जो तुम लोगों ने पाली हुई हैं और सुबह शाम दिल देने की बातें करते हो, थोड़ा सा लकवा हो जाए फिर देखो तुम्हें कौन पूछता है। और तुम्हारी गर्लफ्रेंड को थोड़ा सा फरमा आड़ा तिरछा हो जाए, बस तुम भी कहोगे भाई मुझे अगर मोहब्बत ही करनी अपनी मां से नहीं करूं, तुझसे क्यों करूं मैं। जब टेढ़ी हो गई ना, थोड़ी सी लकवा हो गया आपकी गर्लफ्रेंड को, थोड़ा सा फरमा टेढ़ा हो गया, जैसे ही आप मिलोगे आप बोलोगे व्हाट्स गोइंग ऑन, क्या हो रहा है, व्हाट्स हैपनिंग। वो जवाब में कहे मैं आपकी महबूबा, आप मुझे दिल दिया था आपने। वो क्या दिया था अब वो कहे आप मोहब्बत करें, तो आप जवाब में पता क्या हो गए, मां से नहीं कर लूं जिसने मुझे गोद में पाला है, मेरी नजासतें साफ की उसने रातों को उठ के, मेरे लिए इतनी कुर्बानियां दी, उससे नहीं कर लूं। करनी है तो भाई उससे करूंगा मैं। तो ये है ये दुनिया की, बोलो, मोहब्बत। शैतान को अल्लाह ने हुक्म दिया आदम को सजदा करो, फरिश्तों को भी हुक्म दिया, फरिश्ते बगैर सोचे समझे सजदे में चले गए। अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह गलत बात का हुक्म नहीं दे सकता। कंफ्यूजन में फरिश्ते नहीं आए, कंफ्यूजन में कौन आया? शैतान। उसने कहा वाई, क्यों सजदा करूं, ये मिट्टी से, मैं आग से, ये मेरी समझ में नहीं आ रहा, ये मेरे लिए मुमकिन नहीं है। आज तक कमबख्त कंफ्यूजन में। अबे तमीज से सजदा कर लेता, अल्लाह ने ऑर्डर दिया था, तेरे पास सोचने का ऑप्शन ही नहीं है, बचा लिया ना अल्लाह ने ऑप्शन। सजदा कर लेता आराम से, हम भी जन्नत में चले जाते, तू भी चला जाता। ससुराल तो इसराइल कहलाता है आजकल, और दामाद ऐसे होते हैं जैसे फिलिस्तीनी। हसना बिनते मोहम्मद याकूब का निकाह मोहम्मद वकास वल मोहम्मद नदीम बलोच से करो, इजाजत है? कौन है भाई? आप हैं? कबूल है। अभी करने तो दे निकाह भी समझ। बहुत स्पीड है, अभी मैंने निकाह किया नहीं है, मैं पूछ रहा हूँ आप हैं? देर से शादी के नुकसानात देखो हैं। तीसरी शादी हो रही है आपकी, 2 हैं, खानदानी उस्ताद। मुफ्ती साहब, अगर निकाह हुआ है तो निकाह होने के बाद अगर रुखसती नहीं हुई तो उसकी क्या हुदूद है, और मतलब हुकूक और फराइज क्या लाज़िम है? कोई हद नहीं है, आपस की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से जब चाहे रुखसती कर लें। बिला वजह उसमें ताखीर करना इसलिए बुरा है कि इससे लड़की को भी नुकसान होगा, मर्द को भी नुकसान होगा, लेकिन इसकी कोई शरीयत में हद नहीं है। नहीं, हद से मुराद के लड़के लड़की के दरमियान की क्या हुदूद है? नहीं, वो हुदूद तो है ही नहीं। जब निकाह हो गया तो एक दूसरे के लिए हलाल है। और उसी तरीके से अगर जैसे मिलना या बात करना, वो घर वाले जब निकाह हो गया तो ऑफिशियली रुखसती ना भी हो, अनऑफिशियली रुखसती कर सकते हैं। तो छप्पड़ में बुला लें, राहत अंधोरी का शेर है, मुंतजिर हूँ सितारों की जरा आंख लगे। इनके सवाल का जवाब है, मुंतजिर हूँ सितारों की जरा आंख लगे, चांद को छत पे बुला लूंगा इशारा करके। तो जब निकाह हो गया ना, रुखसती दे नहीं रहे, तो देखो जब लाइट गई भी है, इशारा करो, आपकी बीवी है भाई, तमीज से थोड़ी आजकल रुखसती होती है। शेर याद कर लो राहत अंधोरी का, मुंतजिर हूँ सितारों। वो एक आदमी का बच्चा पैदा हुआ ना, तो वो वही था, जरा लिबरल टाइप के थे, वो नाम निहाद लिबरल जिसे कहते हैं, उनके यहाँ सब ब्रॉड माइंडेड टाइप के थे। तो 10 बच्चे पैदा हो गए, सबकी शक्ल सेम थी। जब 11वां पैदा हुआ ना, तो 10 से बिल्कुल डिफरेंट था वो। इसको बीवी पे शक हुआ, यार ये अलग, मुझे लग रहा है ये बेटा कुछ गड़बड़ लग रही है ना ये। अब जाहिर है बेगम से पूछेगा तो पिटेगा, औरत कहेगी मुझ पे शक कर रहे हो, तो वो बेचारा दिल में ही रखा उसने कि यार ये 11वां मुझे अपना नहीं लग रहा, बिल्कुल ही 10 से डिफरेंट है ये। तो जब उसकी मौत का वक्त आया ना, तो उसने बेगम से पूछा कि बेगम अब तो मैं मर रहा हूं, तेरा क्या बिगाड़ सकता हूं, मेरा दिल में खलश है, ये बता दे, ये 10 बिल्कुल सेम है, ये 11वां बिल्कुल ही डिफरेंट है, ये किसका है? उसने कहा सच बताऊं? उसने कहा सिर्फ यही तेरा है, ये बाकी 10 जो सेम है ना, ये किसी कहीं और से डाउनलोड किए हैं मैंने।
یہ کہ میں ٹیلر ہوں اور کپڑے کا کام کرتا ہوں, میں ہر جم میں آپ کا بیان سننے کے لیے آتا ہوں, میں آپ کے لیے 2 سوٹ بنانا چاہتا ہوں, آپ سے درخواست ہے ناپ لے کے جائیں گے میرے بھائی, سوٹ بنا کے دیں گے. اثر میں آ جائے, اثر میں آ جائے, اچھی بات ہے یار, فری پکڑ کا ہدیہ مل رہا ہے, ویل ڈن, بہترین. مل جائے ٹھیک ہے, نہیں ملے دفع ہو یہاں سے یار, ایسی کی تیسی. جس کے حسن پہ آپ مر رہے ہو, کیا وہ ہمیشہ حسینہ رہے گی؟ بولو نا, کیا ہو گیا؟ حضرت حکیم اختر صاحب رحمہ اللہ تعالی ایک شعر پڑھا کرتے تھے, تو مجھے بیان میں بیٹھ کے وہ شعر یاد آتا ہے کہ میں شعر یاد کر لوں. اب کیونکہ ہمیشہ ادھورا شعر سناتا ہوں, پورا آتا نہیں مجھے, پھر میں سوچتا ہوں جب گھر جاؤں گا تو وہ پورا شعر دیکھوں گا ہے کیا, تاکہ صحیح شعر پڑھوں. اس کا خلاصہ میں سنا رہا ہوں اپنے الفاظ میں, کہ پتہ نہیں کچھ اس طرح کے الفاظ ہیں ان کے کہ ختم زندگانی ہوئی, کوئی نانا ہوا کوئی نانی ہوئی. جس محبوبہ پہ آپ مرتے تھے, صبح شام اس کے نام کی تصویر چھپتے تھے, اور میں, میری ابا, میری شادی یہاں ہوگی تو میں کروں گا, ورنہ میں مر جاؤں گا, میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا. both are made for each other, یہ انگلش میں یاد کیا ہوا ہے لڑکوں نے, ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے بنے ہیں. ایسے ایسے ڈائلاگ چلا کرتے تھے. خون ایک ناپاک اور گندی چیز ہے, خون انسانوں کے پینے کی چیز نہیں ہے, یہ صرف بیوی پی سکتی ہے, شوہر کا. استغفر اللہ, یا پھر وہ ایک تو منہ سے غلط جملے نکل جاتے ہیں میرے. خون جو ہے وہ انسانوں کے پینے کی چیز, بولو, نہیں ہے. مفتی صاحب, پچھلی بار آپ سے ملا تھا, اس وقت کو آ رہا تھا, اور الحمدللہ اب 2 ہو چکی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور موسٹ وانٹیڈ بھی بنا ہوا ہوں. اچھا مفتی صاحب, وہ ایک شخص ہے ہمارے فیلڈ کے نا, تو ان کو میں نے آپ کی ویڈیو بھیجی تھی جس میں آپ وہ پوڈ کاسٹ میں فرما رہے تھے کہ میرے 19 بچے ہیں, پھر اس کے ساتھ بیان تھا کہ میں کون سے شرمندہ بھی ہوں. تو اسے میں نے یہ ویڈیو بھیجی, اس نے کہا کہ میری ویڈیو بنا کے مفتی صاحب کو بھیجے. الحمدللہ 4 شادیاں, 43 بچے, اور ان قریب 45 ہو جائیں گے. ویری گڈ, ماشاءاللہ. اگر مسجد نہ ہوتی تو کلیپنگ کرتے ہیں. ان کے لیے کوئی پیغام ریکارڈ کروا ان کے لیے پیغام یہ کہ اور اسپیڈ بڑھاؤ تھوڑی سی. پھپھو بہت فسادی ہوتی ہے, اس کے باوجود کیا ہوتی ہے, محبت ہوتی ہے پھپھو سے. جتنے گھروں میں لڑائیاں ہو رہی ہیں اس میں ہاتھ کس کا ہوتا ہے, پھپھو کا ہوتا ہے. پھپھو تو بڑا پیارا رشتہ ہے, آپ کے لیے پیارا رشتہ ہے, آپ کی اماں کے لیے اس سے خطرناک رشتہ اس کائنات میں پیدا ہوا نہیں ہے. آپ کی اماں اور آپ کی پھپھو ایسے جیسے فلسطینی اور اسرائیلی. تو پھر 2022 سے لے کر 2025 تک لڑکی والوں نے یہ بات بولی کہ آپ لوگ اپنے گھر والوں کو لے آؤ, ورنہ اگر آپ نہیں لا رہے تو ہم کہیں اور کر دیں گے. پھر تو 2025 کے اینڈ میں نے نکاح لڑکی سے کر لیا. ان کے لڑکی والے تھے, وہ لوگ راضی ہو گئے, وہ لوگ راضی ہو گئے تھے, ان کے گھر والے تھے, تو میں نے نکاح کر لیا. پر جب میں نے نکاح کر لیا تو اس کے 2 مہینے بعد میں نے گھر پہ یہ بات بتا دی کہ میں نے نکاح کر لیا ہے. تو اب گھر والے راضی نہیں ہو رہے ہیں, وہ بول رہے ہیں کہ اس کی رخصتی یہاں نہیں ہوگی. کوئی بات نہیں, الگ گھر لے لو یار. نہیں, تو وہ بول رہے ہیں کہ ٹھیک ہے, اگر تم ہم سے الگ ہو گئے تو تم ماں باپ کو چھوڑ دو گے اور تم ماں باپ کی پھر بددعائیں لو گے. بہت ایزی حل ہے. اب تک اتنا آپ نے نہیں سیکھا, اتنے عرصے سے بیان سن رہے ہو یار, تو آٹو پہ ہو جانا چاہیے آپ. اس کو الگ رکھیں, ایک اور کر لیں گھر والوں کی مرضی سے. اس میں کون سی اتنی راکٹ سائنس نہیں ہے. گھر والوں کو بولے آپ بتاؤ کون سی چاہیے, یہ چاہیے, یہ چاہیے, لے آؤ. وہ جو میمز بھی بنی تھی اس لطیفے میں نا, تمہیں میری کائنات ہو, تم میری راحت ہو. ابے بھائی, ایک آدمی نے اپنی بیوی سے کہا شادی کی پہلی رات, وہ تو بیچارہ یہ کہہ رہا ہے کہ آج سے تم میری کائنات, یعنی سب کچھ تم ہی ہو. اب کائنات لڑکیوں کے نام بھی ہوتے ہیں. کہہ رہے بیوی سے آج سے تم ہی میری کائنات, تم ہی میری راحت, تم ہی میری چاہت, تم ہی میری مسرت, تم ہی میری فرحت. وہ سمجھی گرل فرینڈس کے نام لے رہا ہے. اس نے کہا جب یہ کھل گیا تو ہم بھی اوپن ہو جائیں. اس نے کہا ٹھیک ہے, اگر میں ہی چاہت, میں ہی راحت, میں ہی کائنات, میں ہی فرحت, میں ہی مسرت, وسیم بھی تم, ستار بھی تم, غفار بھی تم, کلیم بھی تم. آج سے وسیم بھی, ستار بھی تم, غفار بھی تم. یہ حیران, یہ ہو کیا رہا ہے, یہ تو ہوگا.
یہ تو جلدی جلدی شادیاں کر لیا کرو تاکہ یہ نہ ہو.